किताबें मौजूद हैं, पुराने किताब खोलें, पहले सब शुरू करेंगे। खुदा तुम्हारे साथ हो, आए हम दुआ करें। मैं कहते खुदा तेरे आगे सबके दिल का हाल खुला है, तुझे सबकी मुरादें मालूम है और तुझसे कोई भेद छिपा नहीं। अपने से आराम से हमारे दिल के ख्यालों को पाकर ताकि हम तुझसे काम मोहब्बत रखें, लायक तौर पर तेरे पाक नाम की ताज़ीम करें। हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से आमीन। एक दूसरे खुदा सुन ऐ इस्राएल, खुदावंद हमारा खुदा एक ही खुदावंद है। तो खुदावंद अपने खुदा से अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी अकल और अपनी सारी ताकत से मोहब्बत रखे। बड़ा पहला हुक्म यही है, और दूसरा इसकी इबादत यह है कि तू अपने पड़ोसी से अपने बराबर मोहब्बत कर। इनसे बड़ा और कोई हुक्म नहीं। इन दो हुक्म पर तमाम तौरात और अंबिया के सही मुकामदार है। हमारे खुदा यीशु मसीह ने फरमाया, मैं तुम्हें एक नया हुक्म देता हूँ कि एक दूसरे से मोहब्बत रखो, जैसे मैं तुमसे मोहब्बत रखी तुम भी एक दूसरे से मोहब्बत रखो। अगर आप उसमें मोहब्बत रखोगे तो इससे सब जानेंगे कि तुम मेरे शागिर्द हो। आज सुबह हम फिर से खुदा के खतरे इकट्ठे हुए हैं कि खुदा की हम को ताज़ीम करें, खुदा का शुक्र अदा करें, उसके पाक तरीन कलाम को सुने और खुदा की सूची के बदन और खून में शरीक हों। इसलिए हम थोड़ी देर खामोशी में अपनी अपनी शख्सी जिंदगी का जायजा लें और खुदा का फजल मांगे ताकि तौबा ईमान से हम उसके नज़दीक आ सकें। गुज़िश्ता हफ्ता में गुज़रे अय्याम में बहुत सारी गलतियाँ, खताएँ, कसूर हम सबसे सरजद हुए हैं। आए हम उन पर गौर करें और अपने मुंह से अपने गुनाह का इकरार करें, क्योंकि इकरार करना, इजहार करना, एतराफ़ करना जरूरी है। जब तक आप एतराफ़ नहीं करते गुनाहों की माफ़ी नहीं होती। जब हम गुनाहों का इकरार करते हैं तो फिर हमें माफ़ी मिल जाती है। हम सब मिलकर अपने गुनाहों का इकरार करेंगे और कहेंगे, आसमानी बात, हम इकरार करते हैं कि हमने तेरे खिलाफ और अपने पड़ोसी के खिलाफ गुनाह किया है। नूर की बजाय हम तारीकी में चले हैं। हमने उसी का नाम लिया है लेकिन नाराज़गी से बात नहीं रहे। हम तेरी इज्जत करते हैं, हम पर आकर यीशु मसीह की खातिर हमारे सब गुनाह माफ़ कर और अपने उसके जरिए अपने पाप को साफ कर हमारे ज़मीरों को बता कर और हमें दूसरों के कसूर माफ़ करने की तौफीक दे, ताकि हम आइंदा की ज़िंदगी में तेरी खिदमत करें और तेरे पाक नाम का जलाल साहिब हो। हमारे नबी खुदा यीशु मसीह की दावत को सुनो। मेरे उठाने वाले और बहुत से लगे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि इसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो उस पर ईमान लाए हलाक न हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। मुकद्दस पौलुस रसूल फरमाते हैं कि ये बात सच और हर तरह से कबूल करने के लायक है कि मसीह गुनहगारों को निजात देने के लिए दुनिया में आया। मुकद्दस यूहन्ना रसूल फरमाते हैं कि अगर कोई गुनाह करे तो बाप के पास हमारा एक मददगार मौजूद है, ये यीशु मसीह रास्तबाज़ और वही हमारे गुनाहों का कफ़ारा भी है। कादिर खुदा हमारा आसमानी बाप, जिसने अपनी बड़ी रहमत के सबब उन सब से जो अपने भाइयों बहनों बच्चों को माफ़ करते दिली तौबा सच्चे ईमान से उसकी तरफ रुजू करते हैं, गुनाहों की माफ़ी का वादा किया है। वो हम सब पर रहम करे, हमारे सारे गुनाहों को बख्शे, उनसे हमें रिहाई दे
اور ہر طرح کی نیکی میں ہم سب کو موثق و مضبوط کرے اور ہمیں ابدی زندگی تک پہنچائے ہمارے خدا یسوع مسیح کے وسیلے سے ہم خدا کی حمد و تعریف کریں گے۔ شاعر گرجن کی کتاب گیت نمبر 39 میں پہلے 39 خداوند جو ہمارے زندگیوں میں بخشا کہ ہم تیرے حضور جھک سکے۔ خداوند گزرے ہفتے کے لیے خداوند تیرا شکر کرتے ہیں کہ تم نے ہماری مدد کی، حفاظت کی، ہمیں صحت کی، تندرستی کی۔ اے خداوند شکر کرتے ہیں خداوند کو آئے کے لیے خداوند، اے خداوند ان کو اور زیادہ خداوند مسا کر، اور زیادہ برکت دے، اور خداوند ان کی آوازوں کو مسا کر خداوند، اور ان کی مدد کر، حفاظت کر۔ اسی طرح خداوند ساری درخواستوں کے لیے خداوند تیرا شکر کرتے ہیں اور خداوند تیرے حضور لاتے ہیں خداوند۔ تو اے خداوند ان کو سن آئے خداوند، اور خداوند تو اس کے مطابق ہے خداوند، اپنی مرضی کے مطابق ہے خداوند ہمارے لیے خداوند کر ہے خداوند، کیونکہ خداوند جو تیری مرضی ہے وہی ہماری زندگیوں میں پوری ہو خداوند۔ تو ہمارے ساتھ ہو، ہماری مدد کر، حفاظت کر، عبادت کے شروع سے لے کر آخر تک تو ہمارے ساتھ رہنا۔ شکر کرتے ہیں اور یہ سب کچھ مانگتے ہیں تیرے پیارے بیٹے ہمارے خدا یسوع مسیح کے نام سے، آمین۔ بائبل کھولیں، اگر آپ کلام کو تلاوت کرنا چاہیں آپ کے لیے موقع ہوگا۔ آج کا پہلا دن یسایا نبی کا صحیفہ، یسایا نبی کا صحیفہ یہ 66 چیپٹر ہے اور پوری بائبل 66 کتابوں کا مشتمل ہے۔ تو اس کا آخری باب 66 باب 66 چیپٹر 20ویں آیت سے 23ویں آیت، صفحہ نمبر 713، یسایا نبی کا صحیفہ چیپٹر 66 20ویں آیت سے 23ویں آیت۔ اگر آپ کسی کو پڑھنا چاہیں میں ہاتھ دکھا سکتے ہیں، جلدی سے پڑھیں گے، کلام مقدس کی تلاوت کرتے ہیں۔ یسایا نبی کا صحیفہ 66 باب 66 چیپٹر 20ویں آیت سے 23ویں آیت۔ چلے شاباش پڑھے گا۔ آج کا دوسرا دن تسلونیکیوں کے نام مقدس پولس رسول کا خط، دوسرا تسلونیکیوں دوسرا باب پہلی آیت سے 6 آیت۔ افرا آریہ پڑھنا چاہتی ہے؟ دوسرا تسلونیکیوں دوسرا باب پہلی آیت سے 6 آیت۔ کوئی بھی لڑکی پڑھ سکتی ہے، آپ کا ہاتھ دکھائیں، تو خاتون پڑھ سکتی ہے، آپ کے لیے موقع ہے۔ آپ قرآن میں اس کی بات ٹھیک ہے، چلیں جیسے کہ ہمارے لیے قرآن مقدس کی بات کریں گے۔ دوسرا تسلونیکیوں دوسرا باب پہلی آیت سے 6 آیت، صفحہ نمبر 200۔ پھر ہم ایک گیت گائیں گے، پادری ہزقیل سروش کا لکھا ہوا گیت ہے، خدا اپنے لوگوں میں آیا ہے، پاتروں کا پہرا چھایا ہے، یسوع آیا ہے۔ پھر ہم انجیل مقدس کی کتاب سنیں گے، مقدس لوکا کا انجیل بیان 19واں باب پہلی 10 آیت۔ اور ہیلسن یہ پیسج ہم آگے پڑھیں گے، مقدس لوکا کی مارفت لکھی گئی انجیل 19واں باب پہلی آیت سے 10ویں آیت تک۔ نوٹ کیجئے، میرے ہاتھ میں شادی کی کتابیں ہیں۔ خداوند پاک کلام میں یہ لکھا ہے، اور خداوند فرماتا ہے کہ وہ تمہارے سب بھائیوں کو تمام قوموں میں سے گھوڑوں اور رتھوں پر اور پالکیوں میں اور خچروں پر اور سانڈنیوں پر بٹھا کر خداوند کے ہدیہ کے لیے یروشلم میں میرے کوئے مقدس کو لائیں گے، جس طرح سے بنی اسرائیل خداوند کے گھر میں پاک برتنوں میں ہدیہ لاتے ہیں۔ اور خداوند فرماتا ہے کہ میں ان میں سے بھی کاہن اور لاوی ہونے کے لیے لوں گا۔ خداوند فرماتا ہے جس طرح نیا آسمان اور نئی زمین جو میں بناؤں گا میرے حضور قائم رہیں گے، اسی طرح تمہاری نسل تمہارا نام باقی رہے گا۔ اور یوں ہوگا، خداوند فرماتا ہے کہ ایک نئے چاند سے دوسرے تک اور ایک صبر سے دوسرے تک ہر فرد بشر عبادت کے لیے میرے حضور آئے گا۔ خداوند کا پاک کلام پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت۔ آمین۔ دوسرا باب پہلی 6 آیتیں سنیں۔ مقدس پولس رسول کا خط تسالونیکیوں کی کلیسیا کے نام، اس کا دوسرا باب پہلی آیت سے 6 آیت تک۔ آئے بھائیوں، ہم آپ جان
आए भाइयों, तुम आप जानते हो कि हमारा तुम्हारे पास आना बेफायदा ना हुआ, बल्कि तुमको मालूम ही है कि बावजूद पेशतर फिलिप्पी में दुख उठाने और बेइज्जत होने के हमको अपने खुदा में ये दिलेरी हासिल हुई कि खुदा की खुशखबरी बड़ी जांफशानी से तुम्हें सुनाएं, क्योंकि तुम्हारी नसीहत ना गुमराही से, ना नापाकी से, ना फरेब के साथ, बल्कि जैसे खुदा ने तुमको मकबूल करके खुशखबरी हमारे स्पुर्द की, वैसे ही हम बयान करते हैं, आदमियों को नहीं बल्कि खुदा को खुश करने के लिए जो तुम्हारे दिलों को आजमाता है, क्योंकि तुमको मालूम ही है कि ना कभी तुम्हारे कलाम में खुशामद पाई गई, ना वो लालच का पर्दा बना। खुदा इसका गवाह है। और हम ना आदमियों से इज्जत चाहते हैं, और हम ना आदमियों से इज्जत चाहते थे, ना तुमसे, ना औरों से, अगरचे मसीह के रसूल होने के बायस तुम पर बोझ डाल सकते थे। खुदा के जिंदा पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बरकत का बायस हो। आमीन। खुदा कलाम में जो मजमून है वो यरूह में दाखिल होकर जा रहा था, और देखो ज़काई नाम एक आदमी था जो महसूल लेने वालों का सरदार और दौलतमंद था। वो यीशु को देखने की कोशिश करता था कि कौन सा है, लेकिन भीड़ के सबब से देख ना सकता था, इसलिए उसका कद छोटा था। बस उसे देखने के लिए आगे दौड़कर एक गुलर के पेड़ पर चढ़ गया, क्योंकि वो उसी रात से जाने को था। जब यीशु उस जगह पहुंचा तो ऊपर निगाह करके उससे कहा, ऐ ज़काई, जल्द उतर आ, क्योंकि आज मुझे तेरे घर रहना जरूर है। वो जल्द उतर कर उसको खुशी से अपने घर ले गया। जब लोगों ने ये देखा तो सब बुड़बुड़ाकर कहने लगे कि वो तो एक गुनहगार शख्स के यहाँ जा उतरा। और ज़काई ने खड़े होकर खुदावंद से कहा, ऐ खुदावंद, देख मैं अपना आधा माल गरीबों को देता हूँ, और अगर किसी का कुछ नाहक ले लिया है तो उसका चौगुना अदा करता हूँ। यीशु ने उसे कहा, आज इस घर में नजात आई है, इसलिए कि ये भी अब्राहम का बेटा है, क्योंकि इब्ने आदम कोई उनको ढूंढने और निजात देने आया है। खुदा के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो। शायबानी की तरजीह की पढ़े गए हैं, इनको थोड़ी देर गौर करते हैं। मैं 15-16 मिनट में आपकी खिदमत में ये चंद बातें पहुँचाऊँगा। और जो लोग आज हमारे साथ इबादत कर रहे हैं, रावलपिंडी से हैं, कुछ और जगहों से हैं, हम उन सबको मुबारकबाद भी पेश करते हैं। शादी के प्रोग्राम में है, शादी बाज़ तरीके से सर अंजाम पाई। जितने प्रोग्राम हमारी ज़िंदगी में आते हैं ये खुशियों के लिए आते हैं, लेकिन कभी भी ये ना सोचा करें कि हर इंसान हर वक्त ही एक ही डगर पे चलता है, कि मुश्किलात नहीं आती, जिंदगी में मुश्किलात आती हैं, परेशानियां भी आती हैं, रुकावटें भी आती हैं। कई दफ़ा तो रुकावटें मेरी और आपकी अपनी पैदा की होती हैं, कुछ दूसरे पैदा करते हैं, और कभी कभार इरादी तौर पे और कभी कभार गैर इरादी तौर पे हमसे वो काम हो जाते हैं जो हम नहीं करना चाहते। इसलिए पौलुस रसूल कहता है, हाय मैं कैसा कब वक्त, इतना बड़ा रसूल, इतना बड़ा खुदा का खादिम पौलुस रसूल कहता है, मैं कैसा कम वक्त, जिस काम का मैं इरादा नहीं करता वो हो जाता है, और जिसका करता वो होता ही नहीं है। तो इसलिए बड़ी इसराइल से भी ऐसा हुआ, ये सारे भी कैसे इफा निकाले। अब उनकी किताब होने के कसूरों के सबब से वो खुदा से दूर हुए, लेकिन 20वीं आयत में खुदा ने तसल्ली दी, मेरे लिए आपके लिए भी तसल्ली है। तसल्ली किस तरह से? खुदा फरमाता है कि वो तुम्हारे सब भाइयों को, सब अजीजों को, तमाम रिश्तेदारों को भी, तमाम कौम में से
اب قوموں کا جو لفظ آتا ہے، میں اور آپ ابھی تک قوم نہیں بنے، اسی لوگ سنیں، اس لیے میں اور آپ قوم نہیں بنے کہ ابھی تک ہمارے لوگوں نے شناختی کارڈ نہیں بنوائے، ابھی تک ہمارے لوگوں نے مردم شماری میں اپنے نام نہیں لکھوائے، اور جس کی وجہ سے آج اس ملک میں ہماری آبادی رجسٹرڈ کم ہے اور ہندوؤں کی زیادہ، جبکہ ہندو لوگ بہت کم ہیں اور وہ ہے بھی سینٹری سائڈ، اور مسیحی لوگ، میں نے پورا پاکستان گھوما ہے کیونکہ یہ میری خدمت کا حصہ تھا ایسا، چھوٹے سے چھوٹے گاؤں میں بھی میں گیا ہوں جہاں سے 20-25 خاندان ہے، وہاں بھی کرسچن لوگ میں نے دیکھے، کیونکہ ان کے بغیر ان کا کام نہیں چلتا۔ میری بات غور سے سنیں، مردم شماری والے لوگ جب آپ کے پاس آتے ہیں اپنے گھرانے کے پورے لوگوں کا نام لکھوائے اور آگے لکھوائے کہ ہم مسیحی ہیں۔ آپ سستی کرتے ہیں جس کی وجہ سے آپ کی آبادی، آپ کے ووٹرز کم ہو جاتے ہیں، اس لیے میری یہ درخواست ہے، قوم بنے، اپنے بچوں کے، نوجوانوں کے نام لکھوائیں۔ 18 سال کا جو بچہ ہو جاتا ہے آپ 2 دن کے بعد جا کے اس کا شناختی کارڈ بنواؤ۔ میں نے ایسا کیا اپنے بچوں کو، میں نے اپنے بچوں کو سستی نہیں کی، آپ ضرور اس پہ غور کریں۔ اور خدا کی کلام میں لکھا ہے کہ بنی اسرائیل کے لیے جب تتر ہوئے تو لکھا ہے تمام قوموں میں سے جتنے لوگ تتر ہوئے گھوڑوں، رتھوں، پالکیوں اور خچروں پر، سانڈیوں پر بٹھا کر خداوند کے ہدیہ کے لیے یروشلم میں میرے کوہ مقدس پر لائے، وہ لوگ جو تتر ہوئے اسے لائے میرے حضور یروشلم میں، میرے پاس لائے، کوہ مقدس پر، مقدس پہاڑ پر لائے۔ جس طرح سے بنی اسرائیل خداوند کے گھر میں پاک برتنوں میں ہدیہ لاتے تھے، کس میں لاتے تھے؟ میں نے کئی دفعہ دیکھا ہدیے میں پھٹے نوٹ ہوتے ہیں، کچرے نوٹ ایسے کر کے پکڑے ہوتے ہیں۔ میری مسز نے بچوں کو سکھایا کہ دیا جا کے صاف اچھے والے نوٹ لے کے جانے، شادیوں میں ایک نوٹ لے کے جاتے ہیں، پیسے لے کے جاتے ہیں، تو خدا کے گھر میں کیوں لا سکتے ہیں؟ اس لیے بڑا مہربانی صاف برتنوں میں ہدیے لائیں خدا کے حضور، اور خدا فرماتا ہے کہ میں ان میں سے بھی کاہن اور لاوی ہونے کے لیے دوں گا، اور جو لوگ خدا کی حضوری میں آئیں گے، میں اور آپ بھی مٹی کا برتن ہے نا، جو لوگ خدا کی حضوری میں آئیں گے انہی لوگوں میں سے میں کاہن بھی لوں گا اور لاوی بھی لوں گا۔ لاوی قبیلہ اسی قبیلے میں سے کاہن بنتے تھے، اور وہ 12واں قبیلہ تھا جس کو خدا نے کوئی حصہ نہیں دیا تھا، کوئی جائیداد نہیں دی، کوئی زمین نہیں دی، بلکہ 11 قبیلوں کو، 11 خاندانوں کو کہا کہ آپ اس قبیلے کی، لاوی قبیلے کی خدمت کریں گے، ان کو دائیں کی دیں گے، کن کو دیں گے؟ لاوی جو خدا کی خدمت کے لیے مقرر ہیں ان کو دیں گے تاکہ ان کی ضرورتیں پوری ہوں۔ ہمارے ہاں آج کل بہت غلط رواج ہے، خاص طور پر ان لوگوں کے جو کہانت کا کام کرتے ہیں، اگر وہ نئے کپڑے بھی پہنے تو لوگ کہتے ہیں کہ چندہ کھا جائے، بھائی چندہ نہیں کھانا، پادری ہیں، پادروں نے اور کیا کھانا ہے، ہمارے تو گھر میں روٹی نہیں بنتی، وہ بھی آپ کے حدیث سے بنتی ہے، بھائی آپ نے لینے ہیں، آپ کی ذمہ داری ہے، یہ خدا کا حکم ہے، یہ دائمی قانون بنا ہوا ہے، بھائی اس میں ہماری غلطی نہیں ہے، اس لیے اپنے ذہن کو صاف رکھا کریں، آزادی کے ساتھ پوچھا کریں مجھ سے، خدا کے کلام کی بات ہے، اور جو لوگ ہتھیار لائیں گے انہی میں سے خدا کے خادم چنے جائیں گے، خدا چنے گا، ان میں سے ہی کاہن و لاوی ہونے کے لیے خدا فرماتا ہے، کوئی پادری، کوئی سیاسی لیڈر، کوئی بشپ نہیں فرما رہا، خدا فرماتا ہے جس طرح نیا آسمان اور نئی زمین جو میں بناؤں گا میرے حضور قائم رہیں گے، اور اسی طرح تمہاری نسل اور تمہارا نام باقی رہے گا۔ اگر آپ اپنی نسل قائم رکھنا چاہتے ہیں نا، اپنا نام باقی رکھنا چاہتے ہیں، ان باتوں پہ عمل کریں۔ تو ایک بار ہم ڈر جاتے ہیں ان باتوں کو سنتے ہوئے کہ یار آپ کہاں میں آپ تو کچھ بھی نہیں کر رہے، جو کچھ خدا کا کلام کہتا ہے اس کے برعکس چاہتے ہیں، اور اس لیے خدا اپنے کلام میں بڑی ذاتی کے ساتھ لکھا ہے کہ تمہاری نسل قائم رہے گی، تمہارا نام باقی رہے گا، اور یوں ہوگا رزلٹ دیکھیں
खुदावंद फरमाता है कि नए चांद से दूसरे चांद तक, एक सफर से दूसरे तक, हर फर्द बशर का, वो लड़का है या लड़की, नौजवान है या बुजुर्ग है, हर फर्द बशर इबादत के लिए मेरे हुजूर आएगा। किसके हुजूर? हम कई दफा खुदावंद के हुजूर इबादत के लिए नहीं जाते, हम उस शख्स के लिए जाते हैं जिससे हम प्यार करते हैं। हम शख्सियत प्रस्त लोग बन गए हैं, जिसकी वजह से बिगड़ती तालीम इस दुनिया में आ गई। और इसलिए खुदा के कलाम में लिखा गया है, अगर आप अपनी नस्ल को कायम रखना चाहते हैं, जमीन दे वाला समझ के मुबारक अल्लाह दे, पर जितना तक लानत है वो करते जाओ। खुदा ना करे कि ऐसा हो। बाइबल को बार बार पढ़ा। कल मैंने एक ऐसी माँ का इंटरव्यू सुना, बहुत से सुना कर चंद बातें है, ऐसा इंटरव्यू जिसके दिल से निकल रहा था। और उसने लीडर्स के लिए कहा कि जहाँ ये जाते हैं वहाँ शीशे लगा दें ताकि इनको अपनी शक्ल में नजर आए कि वो क्या कर रहे। तो मैं आपको हर दफा कहता हूँ कि ये खुदा का कलाम मेरे लिए और आपके लिए आईना है, शीशा है। आप पढ़े, देखें, खोलें, मुझे भी इसमें से अपनी शक्ल नजर आती है। और कई दफा मुलामत होती है, मैंने इस माँ के देखा है। कई दफा मैं आप सुनाते नहीं है, अपनी जिंदगी को, तजर्बात को आजमाया करें, देखें कि किस तरह से मैं और आप इस दुनिया में इस राह पर जिस पे मैं और आप चल रहे हैं, मुश्किलात भी हैं, परेशानियां भी हैं, उतार चढ़ाव भी है, लेकिन उसके बावजूद खुदा को मुझ पर और आप पर तरस आया। खुदा ने मुझे और आपको संभाला, मेरी रात की खताएं उसने माफ की। मुझे और आपको जिंदगी से तंदुरुस्ती वो लोग जिन दिनों मुश्किल का शिकायत में जाकर पूछे, जो बीमार है अस्पतालों में उनसे जाकर पूछे, जो ICU में है उनसे जाकर पूछे, जिनका सांस नहीं निकलता उनसे जाकर पूछे, उनके खानदान के लोगों से जाकर पूछे। इसीलिए तो खुदा के कलाम में लिखा, क्या जलाल में रोकने पर इंसान नहीं है? यहाँ कोई तकलीफ नहीं है। मेरी दूसरे कौम शिफा, मैं और आप फिर भी बीमार रहते हैं, जिन्हीं की उसूल होता है, जिन्हीं के टेंशन होते हैं, फिर कोई देते हैं, बीमारी रहते हैं। क्यों? आए मैं और आप खुदा यीशु मसीह के वो अल्फाज जो लूका की इंजील में लिखे। लूका खुदा का बंदा तबीब था और उसने ज़कई के बारे में, पता नहीं अब आपको याद है या नहीं, लेकिन मैंने अपने संडे स्कूल में बच्चों को सिखाया भी है, सीखा भी है। ज़कई बच्चों छोटे था, उसके अंदर एक चाहत थी, ताक थी, चाहता था यीशु को देखे। जब मेरे और आपके अंदर ख्वाहिश ही ना, ताक ही ना हो, मोहब्बत ही ना हो, चाहत ही ना हो देखने की, तो फिर आपके पास जितने मर्जी शायद आप नहीं देख सकते। वो बेशक छोटे करता था, लेकिन उसके अंदर चाहत थी। वो अपने दिल में खुदा के लिए एहतराम रखता था, इज्जत रखता था, और उसका ये ईमान था, भरोसा था कि मैं खुदा यीशु को देखूं। वो सिर्फ देखना चाहता था, निजात की बात नहीं थी वहां पे भी। लोग भीड़ थी, देखना चाह रहे थे, लेकिन वो देख नहीं सकता था। वो दरख्त पे चढ़ गया, गुलर के दरख्त। यीशु की जब नजर गई तो यीशु ने इसको कहा कि ज़कई क्यों सारी भीड़ को छोड़कर यीशु को वही नजर आया, वो भी पत्तों में, दरख्त में? क्या वजह, क्या सबब था? खुदा मुझे और आपको भी देख रहा है। खा आप कोठरी में हैं, गाड़ी में, दफ्तर में, बाजार में, घर के बाहर बैठे हैं, बरादरी में बैठे हैं, जहां मर्जी में आ रहा हो, खुदा मुझे और आपको देखा। और जब उसने ज़कई को देखा तो खुदा यीशु मसीह ने देखते ही उसको आवाज दे दी। उसने कहा तू जल्द उतर आ। वो खुश हो गया। जब यीशु उसकी जगह पहुंचा तो ऊपर निगाह करके उससे कहा जल्द उतरा, क्योंकि आज मुझे तेरे घर रहना। हम किसी बड़े लीडर को घर में बुलाना पसंद करते हैं, हम किसी काउंसलर को, MLA को, MBA को बुलाना पसंद करते हैं, तो कोई ना कोई काम हमारे करते हैं। यीशु को बुलाना नहीं आता पसंद। और यीशु ने ज़कई से खुद ही कहा मैंने तेरे घर जाना, जल्दी उतर कर कुछ ही अपने घर से ले गया, क्योंकि लोग उससे नफरत करते थे, लोग उससे कुछ नहीं समझते थे। लोगों की नजर में हकीर शख्स था, क्योंकि वो महसूल लेता था। क्या लेता था?
کبھی محسوس لیتے ہیں لوگوں دیکھیں جب آپ جا رہے ہوتے ہیں چلے گاڑی کا پول دیکھیں جب کراس کرنا ہو تو وہاں آنے بنے گئے کوئی بھی گاڑی جاتی ہے جو بھی جاتا ہے وہاں پہ پیسے دے کے آگے جاتا ہے نا تو جو لوگ پیسے دیتے ہیں تو وہ ٹیکس کلیکٹر کہتے ہیں محصول لیتے ہیں تو محصول لینے والا تھا تو لوگ اس سے نفرت کرتے تھے لیکن یسوع اس کو پیار کرتا میں اور آپ گناہگار کو پاپی کو جس نے گناہ کیا بے شک نفرت کرتے خدا سے پیار کرتا ہے کیونکہ یسوع نے کہا کہ میں کوئی لوگوں کو ڈھونڈنے اور نجات دینے آیا ہوں اب سننے والے جو لوگ تھے ان میں سے کئی لوگوں نے کہا نجات بندہ کیسے پا سکتا ہے اور یسوع نے پتا کیا کہا تھا جو کچھ انسان سے نہیں ہو سکتا جو انسان سے وہ کس سے ہو سکتا ہے تو میں اور آپ کو خدا کا شکر رہا آئے تسلیوں کا خط دیکھتے ہیں پہلا دیکھنا چاہتے ہیں یا دوسرا چلے دوسرا دیکھتے ہیں دوسرا تسلی کیوں دیکھتے ہیں کیونکہ وہاں پہ گناہ کے بارے میں لکھا ہے گناہ ایک ایسی چیز ہے جو میرے اور آپ کے خون میں شامل ہے میں اور آپ گناہ کر کے گناہ گار نہیں ہوتے سادہ بات کرو سمجھ آ رہی ہے میں اور آپ گناہ کر کے گناہ گار نہیں ہوتے ہم پیدائشی طور پر ہیں گناہ گار اس لیے خدا کے کلام میں لکھا ہے اے بھائیو ہم اپنے خدا یسوع مسیح کے آنے اور اس کے پاس جمع ہونے کے بابت تم سے درخواست کرتے ہیں التجا کرتے ہیں کہ کسی روح یا کلام یا خط سے جو ہے ہماری طرف سے ہو یہ سمجھ کر خداوند کا دن آ پہنچائے تمہاری عقل دفتن پریشان نہ ہو جائے اور نہ تم گھبراؤ نہ گھبرانا اس لیے کہ میں تمہیں سمجھ دوں گا کسی طرح سے کسی کے فریب میں نہ آنا کیونکہ وہ دن نہیں آئے گا جب تک کہ پہلے بدگشتی نہ ہو اور وہ گناہ کا شخص یعنی ہلاکت کا فرزند ظاہر نہ ہو اب ہلاکت کا فرزند کون ہے بولے بولے ابلیس ہے شیطان ہے جو کہیں باہر سے نہیں آتا ہمارے اندر ہی ہوتا ہے ہمارے اندر ہمارے گھر میں ہمارے خاندان میں ہماری برادری میں ہمارے محلے میں گھر سے ہوتا ہے لیکن کئی دفعہ ہم اس کو سمجھتے نہیں ہیں برگشتگی ہوگی پہلے لوگ برگشتہ ہوں گے جو مخالفت کرتا ہے اور ہر ایک سے جو خدا یا محبوب کہلاتا ہے اپنے آپ کو بڑا ٹھہراتا ہے یہ اسی کا کام ہے یہاں تک کہ وہ خدا کے مقدس میں بیٹھ کر اپنے آپ کو خدا ظاہر کرتا ہے ہم کئی دفعہ کہتے ہیں نا جس کو بڑا ہوتا ہے بالکل آئی بن گیا وہ پھر انسان کی پرواہ نہیں کرتا اس کے اندر وہ طاقت وہ چیز ہوتی ہے طاقت بذات خود ایک کرپشن ہے جس کے پاس پاور آ جاتی ہے جس کو پوچھنے والا نہیں ہوتا وہ کرپٹ ہو جاتا ہے وہ خواہ کسی بھی شعبے سے تعلق کیوں نہ رکھتا خدا کا بندہ کہتا ہے کیا تمہیں یاد نہیں کہ جب میں تمہارے پاس تھا تو تم سے یہ باتیں کہا کرتا تھا مقدس پولس رسول کہہ رہا ہے کہ جب میں آپ کے پاس تھا یہ باتیں میں آپ کے ساتھ کرتا رہتا تھا اب جو چیز اسے روک رہی ہے تاکہ وہ اپنے خاص وقت پر ظاہر ہو اس کو تم جانتے ہو کیونکہ بے دینی کا بھید تو اب بھی تاثیر کرتا ہے اب بھی دنیا میں بے دینی بہت زیادہ ہے کیا ہے دنیا میں آج کے دور میں اس وقت آپ کے اپنے شہر میں یہاں دہریے بہت زیادہ ہے دہریہ اس کو کہتا ہے جو اشتراکی ہوتا ہے جو خدا کو مانتا ہی نہیں میں پڑھاتے پڑھاتے یہ مثال دیتا ہوں بڑی پرانی مثال ہے میری اور یہ جنرل مثال ہے کہ یہ جو دہریے ہیں جو خدا کو نہیں مانتے ان کے جو استاد ہوتے ہیں وہ بچوں کو کس طرح سے ان کے ذہن کو اس طرح لاتے ہیں کہ خدا ہے نہیں ہے وہ کلاس روم میں 2 گملے رکھ دیتے ہیں ایک جیسے پودے ہوتے ہیں ایک عمر کے ہوتے ہیں اور بچوں سے پوچھتے ہیں جیسے یہ 2 بہت سب رکھے ہیں گلدان کہ بھئی یہ ان دونوں میں سے بتائیں خدا کا کون سا پودا ہے اور انسان کا کون سا تو پھر بچے اشارہ کرتے ہیں یہ خدا کا اور یہ انسان کا اور جو خدا کا ہے وہیں پہ پڑا رہتا ہے پودا گملہ اسی جگہ پہ پودے میں لیکن جو وہ انسان کا ہے
وہ اس کو اٹھاتے ہیں، دھوپ میں رکھتے ہیں، سائڈ کے نیچے رکھتے ہیں، اس میں پانی بھی ڈالتے ہیں، وہ دن بدن ہرا بھرا ہوتا جاتا ہے، اور جو خدا کا پودا وہاں پہ ایک ہی جگہ پڑا رہتا ہے نا، وہ آہستہ آہستہ بڑھ جانا شروع ہوتا ہے، سوکھ جاتا ہے، کیونکہ نہ اس کو پانی دیا جاتا ہے، نہ اس کو دھوپ میں رکھا جاتا ہے۔ پھر استاد بچوں سے پوچھتا ہے، آپ غور سے سمجھ رہے بات میری؟ گاڑی والوں کو سمجھ آ رہی ہے؟ پھر وہ بچوں سے استاد پوچھتا ہے، اب آپ بتائیں یہ جو خدا کا گملہ تھا، پودا تھا، یہ سوکھ گیا اور وہ ہرا بھرا ہو گیا، انسان ہے یہ ہے، کیونکہ اس کا پودا کیا ہوا، بڑھ گیا، پانی دیا اس کو، لیکن خدا کا پودا اس جگہ پہ پڑا رہا، کسی نے پانی نہیں دیا، اس نے کہا خدا ہے، بچے کہتا ہے نہیں ہے خدا، کیونکہ خدا ہوتا ہے تو اس کا بھی پودا بڑا۔ یہ خالی ذہن کو اس طرح سے وہ ان کا برین واش کر دیتے ہیں کہ خدا ہے نہیں۔ جتنی ہمارے اس ایریا میں عبادتیں اور کروسیڈز اور کنونشنز ہوتی ہیں، اتنی ہی زیادہ بے دینی بھی یہاں پہ ہے۔ لوگ خدا کو نہیں مانتے، انسانوں کو مانتے ہیں، پیسے کو مانتے ہیں، اور ایسے ایسے گروپوں میں چلے جاتے ہیں جہاں بدعتی تعلیم ہے، غلط تعلیم ہے، جو لوگوں نے اپنے ہی لوگوں کو خدا بنایا ہے۔ اس لیے میں آپ کو آگاہ کرنا چاہتا ہوں کہ ایسی چیزوں سے بچیں، کیونکہ بے دینی کا بھید تو اب بھی تاثیر کرتا ہے، کام کر رہا ہے، مگر اب ایک روکنے والا ہے، اور جب تک کہ وہ دور نہ کیا جائے روکے رہے گا، اس وقت وہ بے دین ظاہر ہوگا جسے خداوند یسوع مسیح اپنے منہ کی پھونک سے ہلاک اور اپنی آمد کی تجلی سے نیست کرے گا، نیست کیا جائے گا۔ شکست ہمیشہ ابلیس کی ہے، فتح ہمیشہ یسوع مسیح، کیونکہ وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے، وہ میری رات کی فکر کرتا ہے، مجھے رات کو سنبھالتا ہے۔ اس لیے خدا کا خادم ہوتے ہوئے کہنا چاہوں گا کہ دو باتیں ضرور یاد رکھنا، ایک چپ رہنا، دوسرا معاف کرنا۔ کیا مطلب ہے سر؟ جب کبھی کوئی ایسا سلسلہ ہوتا ہے خاندانوں میں، گھروں میں، برادریوں میں، چپ رہنے سے بہتر اور کوئی جواب ہے ہی نہیں، چپ رہنے سے بہتر اور کوئی جواب ہے ہی نہیں ہے، اور معاف کر دینے سے بہتر اور کوئی انتقام ہے ہی نہیں۔ جب آپ کسی کو معاف کر دیتے ہیں تو آپ انتقام لے رہے ہو۔ لیکن میں نے کہا تھا نا، نہ پیر سے نہ فقیر سے، اپنے ضمیر سے پوچھو۔ جو ضمیر کی سزا ہے یہ سب سے بڑی ہے۔ ضمیر اگر زندہ ہو تو اس کی سزا بہت ہے۔ اس لیے اس دنیا میں رہتے ہوئے معاف کرنا سیکھیں، کیونکہ معاف کرنا سب سے بڑا انتقام ہے۔ خداوند مجھے اور آپ کو ایسا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آئے ہم دعا کریں اس کلام کے لیے ایک بات کریں، تاکہ خداوند مجھے اور آپ کو اپنی پناہ میں رکھے، تاکہ میں اور آپ اس دنیا میں رہتے ہوئے اپنے آپ کو خداوند کے ہاتھوں میں دے، تاکہ میری آپ کی زندگی کے وسیلے سے لوگ برکت پائیں۔ کوئی بھی چند الفاظ میں شکر گزاری کی دعا کر سکتا ہے۔
आसमानी बाप बड़ी आजिज़ी, इनकसारी, हलीमी, रोतनी के साथ इससे डरते हुए अपने आप तेरे हुजूर रखते हैं। हम सब तो तू अपने हुजूर कबूल फरमा, इन नदियों को भी कि तेरे लोगों ने खुशी के साथ तेरी खिदमत के लिए दिया। अपना हाथ बढ़ा इस सदी की तरफ से, देने वालों को बरकत दे, इनकी रोटी पानी में बरकत डाल, क्योंकि हम सब नालायक हैं, फिर भी हम उसी के वसीले से तेरे पास दिलेरी के साथ आते हैं और दुआ करते हैं। तो हम सब पर रहम कर और सदी को अपने जलाल के साथ खुदा बाप, बेटे और रूह के नाम से जमायत बैठ जाए। खुदावंद तुम्हारे साथ हो, अपने दिलाल में बाला पर लगाओ। हम अपने खुदा का शुक्र करें। ये नहायत वाजिब और मुनासिब हम सब पर फर्ज भी है कि हर वक्त और हर जगह तेरी शुक्रगुजारी करें। आए खुदा मुक़द्दस बाप, कादिर, मुतलब और अज़ली खुदा, हम तेरे बेटे अपने निजात हिंदा खुदा यीशु मसीह के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। आज के दिन के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। मुल्क पाकिस्तान के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। सेंट जॉन्स चर्च की सारी कलीसिया के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। डायसिस ऑफ रायवंड के लिए, बिशप ऑफ रायवंड के लिए, मॉडरेटर चर्च ऑफ पाकिस्तान और तमाम डायसिस काउंसिल्स के लिए भी तेरा शुक्र अदा करते हैं। स्वास्थ्य फरिश्तों और मुकर्रम फरिश्तों और कुल आसमानी के लोगों के साथ मिलकर हम तेरे जलील नाम की हम लोग ताज़ीम करते हैं, हमेशा तेरी सताइश करते हैं। कद्दूस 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 वाकई कदूस, वाकई मुबारक है तू आया आसमानी बाप, तो जिसने अपनी इस बड़ी शफ़क़त से जो इंसान की तरफ है अपने इकलौते बेटे यीशु को बख्शा कि वो हमारा फ़िदा देने के लिए इसलिए पर मौत गवारा करे। उसने इस पर अपने आप को एक ही बार नजर उठा को जहान के गुनाहों के लिए पूरी कामिल काफ़ी कुर्बानी नजर और मुआवजा दिया। हम उसके दुख और मौत के तेरे सामने याद करते हैं, तो उसकी कुर्बानी को याद करके हम सब पर रहम कर, बीमारों पर रहम कर, गमज़दा लोगों पर रहम कर, बेरोजगार लोगों पर रहम कर, बेऔलाद लोगों पर रहम कर, इस मुल्क पर रहम कर, इस दुनिया पर रहम कर। तेरा शुक्र अदा करता है खुदा, तूने रहम किया हमारी बहन शमीम को सेहत दी। इसी तरह घरों में, ख़ानदानों में जो लोग बीमार हैं, हॉस्पिटल्स में, उन पर रहम कर। उसी के वसीले से जिसने हमको फरमाया कि जब तक मैं करना हो तो मैं ऐसे ही करते रहना। जिस रात को पकड़वाया गया उसने रोटी ली, शुक्र करके छोड़ी और अपने शागिर्दों को देकर कहा, लो खाओ, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए दिया जाता है, मेरी यादगारी में ऐसा ही किया करो। इसी तरह खाने के बाद प्याला भी इसने अपने हाथ में लिया, शुक्र करके उनको दिया, कहा कि तुम सब इसमें से पियो, क्योंकि नहर का ये मेरा खून है जो तुम्हारे और बतेरे के गुनाहों की माफ़ी के वास्ते बहाया जाता है। जब कभी पियो मेरी यादगारी में ऐसा ही किया करो। जिस तरह हमारे मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह ने हम सबको हुक्म दिया, सिखाया, आए हम सब मिल कर कहें, ऐ हमारे माँ जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्ज़ी जैसी आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की आज हमें दे और हमारे कसूरवारों को मुआफ़ कर कि हम भी अपने कसूरवारों को मुआफ़ करते हैं, और हमें आज़माइश में न पड़ने दे बल्कि बुराई से बचा, कि बादशाही और कुदरत जलाल हमेशा तेरी है। हम खुदा की मेज़ के पास आने की दुआ मिलकर कहें, रहीम खुदा, हम अपनी रास्तबाजी पर नहीं बल्कि तेरी गुनाहों और बड़ी रहमतों पर भरोसा करके तेरी इस मेज़ के पास आने की जरूरत करते हैं। हम तो इस लायक भी नहीं कि जो टुकड़े तेरी मेज़ पर सिकरते हैं जिन्हें, लेकिन वो खुदावंद है जिसका खासा हमेशा रहम फरमाना है। इसलिए ऐ करीम खुदावंद ये बख्श कि हम तेरे बेटे यीशु का गोश्त इस तौर से खाएँ और उसका खून इस वजह से पिए कि हमारे गुनाह जिस्म में उसके नहायत बेशकीमत बदन और खून से पाक साफ किए जाएँ और हम उसमें और वो हम में हमेशा बसे। आमीन। वो रोटी
जिसे हम तोड़ते हैं फिर हकीकत मसीह के बदन की शराकत है। आए खुदा के बर्रे तू जो दुनिया का गुनाह उठा ले जाता है, ऐ खुदा के बर्रे यीशु मसीह तू जो हम सबका और सारी दुनिया का गुनाह उठा ले जाता है। ऐ खुदा के बर्रे यीशु मसीह तू जो हम सबका और सारी दुनिया का गुनाह उठा ले जाता है। आए हम भी एक दूसरे के लिए इत्मीनान मांगे और कहे खुदा आपको इत्मीनान अता फरमाए, खुदा आपको बरकत। इत्मीनान बहुत ज़रूरी है, इसके लिए दुआ किया करें। जब हम आपके पास खुदा यीशु मसीह का बदन लेके आते हैं, जब आप इसको पकड़ते हैं, देते हैं, बराए मेहरबानी इसको मत चबाएं, इसको लेन में रखें, इधर ही इसी जगह पे पकड़ के पीछे ना जाएं। नंबर 2, जब आप तरतीब के साथ आते हैं, तरतीब के साथ जाए, दूसरों को डिस्टर्ब ना करें। आए सब मिलकर शुक्रगुजार। काले मुतलिक खुदा हमारे आसमानी बाप, तो जिसने हमें अपने अजीज बेटे यीशु मसीह हमारे खुदावंद ने बतौर अपने प्रदान कबूल कर लिया है और हमें उसके नहायत बेकीमत बदन और खून की रूहानी खुराक से किया है और हमें गुनाहों की मुआफ़ी और हमेशा की ज़िंदगी का वादा दिया है। हम उन बख्शियों के लिए जो बयान ज़बान है तेरा शुक्र और तेरी तारीफ करते हैं और अपने आप को, अपनी रूह और अपने जिस्म समेत तेरे हजूर नजर गुजारते हैं ताकि पाक और जिंदा कुर्बानी हो जो हमारी मकबूल इबादत है। हमें फजल बख्श ताकि हम इम्तिहान के हम शक्ल न बने, बल्कि हकीकत नहीं के बनाने से अपनी सूरत बदल करें। यूँ तेरी नेक और काबिल मर्दी सीखें और इम्तिहान में इसी तरह तेरी फरमाबरदारी करें कि हम आखिर में तेरी आसमान बादशाही में तेरे मुक़द्दस समेत खुशी मनाएं। हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से जो तेरे और रूह के साथ वाहिदा और अब्दुल्लाह जीता और सल्लत करता है। आमीन। और हिकमत और शुक्र और इज्जत और कुदरत और ताकत आमीन। खुदा का इत्मीनान जो समझ से बिल्कुल बाहर है, तुम्हारे दिल और ख्यालों को खुदा और उसके बेटे हमारे खुदा यीशु मसीह की पहचान और मोहब्बत में महफूज रखे और कादिर मुतलक खुदा बाप, बेटे और उसकी बरकत हम सबों के साथ, हम सब के तमाम अज़ीज़-ओ-क़ारब रिश्तेदार और बहन भाइयों, बच्चों, बुजुर्गों, दोस्तों, हमसायों, खुदा के खादमों के साथ, इस मुल्क के साथ, सैलाब ज़दगान के साथ, परेशान लोगों के साथ आज से लेकर हमेशा तक होती रहे। खुदा बाप, बेटे और उसके नाम से जमाए।